नवाज शरीफ साहब और उनकी ना सिर्फ पाकिस्तान वापसी बल्कि हुकूमत में जो वापसी है वो भी एक डील की सूरत में, उसकी बातें ज़ेरे गर्दिश हैं इस वक्त बहुत ज़्यादा। क्या पाकिस्तान में फिर वही कुछ होने जा रहा है जो माजी में भी होता आया है? इस मामले में सिर्फ इतना कहूँगा कि ये सब स्पेकुलेशंस हैं, कयास आ रही हैं, जिनमें से जिसको मैं बेसलेस स्पेकुलेशन कहूँगा। अगर कोई इस तरह की बात कर रहा है डील की या कोई इस तरह की बात करता है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि उन्हीं से सवाल करें कि कौन कर रहा है डील, क्या है उसके मुहर्रकात, क्या हैं उसकी, मतलब व्हाट इज द एविडेंस कि कोई डील कर रहा है। ऐसी कोई चीज़ नहीं है। और अगर कोई ऐसी बात करता है तो मैं आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट करूंगा कि उसकी डिटेल भी उनसे ज़रूर मांगें, ज़रूर पूछें उनसे कि जी क्या आपके पास क्या है उसके बारे में। इन माई अंडरस्टैंडिंग आई एम वेरी क्लियर ऑन दैट दिस इज ऑल एब्सोल्युटली बेसलेस स्पेकुलेशन एंड इसको जितना कम इस पे बहस की जाए, जितना कम डिस्कस किया जाए, उतना हमारे मुल्क में फाद में बेहतर है। पाक फौज का डायरेक्ट तल्लुक अवाम से भी है सर। क्या पाक फौज की नज़र है जो महंगाई है मुल्क में? बातचीत तो इकॉनमी पे क्या करनी है फौज ने, फौज तो अपना ऑब्वियसली हम अपना डिफेंस बजट के मुताबिक उस रिमेनिंग विद इन दैट करते हैं, बट अवाम, पाक फौज भी अवाम से ही है और पाक फौज का एक सिपाही, एक अफसर भी उसी दुकान से जाके चीज़ खरीदता है जहाँ से बाकी अवाम खरीदती है। तो बिल्कुल एहसास है इस चीज़ का। और एंड उसके ऊपर जहाँ पे जिस फोरम पे जिस तरह की असिस्टेंस फौज की तरफ से दी जा सकती है वो ऑफर की जाती है और उसके अंदर जो इनपुट दे सकते हैं वो भी देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। आज अरसा दराज के बाद DG ISPR जो हमारे मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब हैं, उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग की। वैसे तो बेसिकली ये प्रेस ब्रीफिंग जो है पाक अफगान बॉर्डर की जो सूरत हाल है उस हवाले से थी, लेकिन जाहिर सी बात है जब क्वेश्चन एंड आंसर्स के लिए Q&A के लिए जब फ्लोर ओपन किया जाता है तो बहुत से कुछ एम्बिशियस सहाफ़ी भी होते हैं, ऐसे एम्बिशियस सहाफ़ी जिनके कुछ कंसर्न्स होते हैं और वो ऐसे सवालात पूछते हैं और उनमें से फिर बहुत से सवालात सियासी सवालात भी बन जाते हैं। आज इसी किस्म का एक नौयत का सवाल पूछा गया और वो सवाल इस तनाजुर में पूछा गया कि भाई नवाज शरीफ और उससे रिलेटेड डील की बातें हो रही हैं तो क्या मुल्क में वही सब कुछ होने जा रहा है? बेचारे सहाफ़ी ने अपने कंसर्न का इजहार किया जिसका बहुत ही क्लियर, दो टोक और मुफस्सिल जवाब आया जो आपने सुना भी, लेकिन फिर भी वेरी क्विकली उसके पॉइंटर्स मैं आपको रिपीट कर देती हूँ कि उन्होंने ये कहा कि भाई ये बिल्कुल बेसलेस है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, बल्कि उल्टा मशवरा दिया गया DG ISPR साहब की तरफ से कि भाई जो ये बातें कर रहा है ये सवाल उनसे जाके पूछा जाए कि कहाँ हो रही है डील, किससे हो रही है डील, क्या सबूत है इन सारी चीज़ों के। खैर जी, फिर बात जाहिर सी बात है टॉक शोज़ के हवाले से भी की गई और इस बारे में ये रिक्वेस्ट भी की गई कि भाई अपील भी की गई मीडिया से कि भाई इस्टेब्लिशमेंट को जो उनका जिक्र है सियासी मुदाखलत के हवाले से वो ना किया जाए, टॉक शो से ज़रा इस्टेब्लिशमेंट को दूर रखा जाए। लेकिन मज़े की बात पता क्या है? मज़े की बात ये है कि जो प्रेस ब्रीफिंग हम जब देख रहे थे तो मेरे ख्याल में ये आया कि जी नवाज शरीफ साहब से मुताल्लिक सवाल किया जा रहा है, नवाज शरीफ से डील हो रही है, इस हवाले से सवाल किया जा रहा है। हालांकि बारहा जितनी भी सीनियर लीडरशिप है PMLN की, लेट इट भी नवाज शरीफ, लेट इट भी मरियम नवाज, लेट इट भी शायद खाकान अब्बासी, लेट इट भी राना सनाउल्लाह, लेट इट भी ख्वाजा आसिफ, कोई भी हो, वो ऑलरेडी इस तरह की एजम्पशंस को, इस तरह की स्पेकुलेशंस को, इस तरह के रूमर्स को कि डील हो रही है डिनाई करते चले आ रहे हैं। लेकिन आज जिस तरह से एक मुफस्सिल जवाब आया है, आई एम श्योर कि उसके बाद ये सारी स्पेकुलेशन दम तोड़ देनी चाहिए कि अगर किसी किस्म की कोई डील की बात हो रही है नवाज शरीफ या PMLN से रिलेटेड। लेकिन एक और मजे की बात यह है कि जहां पर आसिफ अली जरदारी साहब लाहौर में ही बैठ करके ये तासुर देते हैं कि जी डील की पेशकश की गई, ये बरमला कहते हैं कि भाई एस्टैब्लिशमेंट ने अप्रोच करके उनसे किसी किस्म के फार्मूला बनाने की जो है वो बात की कि आए बैठ करके कोई फार्मूला बनाते हैं, जिसके ऊपर आसिफ अली जरदारी ने ये कैटेगोरिकली कहा कि भाई हमने उनसे कहा कि पहले आप इसको हटाइए फिर हम किसी फार्मूले के ऊपर बात करेंगे। लेकिन काश ये आज की प्रेस ब्रीफिंग देख करके मुझे ख्याल आया कि काश कोई सहाफ़ी ऐसा भी होता जो इस बारे में बात करता कि भाई आसिफ अली जरदारी साहब जो बरमला ये दावा कर रहे हैं या ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं या ये र्यूमर है या क्या है, इसके बारे में भी सवाल होता तो उसका भी जवाब आ जाता तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन सवाल किया गया नवाज शरीफ और उसकी डील के मुतालिक, जिसके बाद एक मुफस्सिल जवाब आया। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, आसिफ अली जरदारी हो, उनके दावे के हवाले से
उनकी इस्टेब्लिशमेंट की मदद के हवाले से कोई सवाल नहीं किया गया। एनीवेज, एक और चीज़ है कि इस मुफस्सल जवाब के बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जो हैं उनके तो कंसर्न्स दूर हो चुके होंगे, वो वाले कंसर्न्स कि जब वो लोगों से पूछते फिर रहे थे अभी पिछले 2-4 दिनों में कि भाई ये कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है कि नवाज शरीफ की सजाएं ख़त्म हो जाएं, ये कैसे हो सकता है कि उनके केसेस ख़त्म हो जाए, और ये कैसे हो सकता है कि वो चौथी बार भी मुल्क के वज़ीर आज़म बन जाए। तो मुझे लगता है कि आज कहीं ना कहीं मोहतरम इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को भी आज की प्रेस ब्रीफिंग के बाद तसल्ली हो गई होगी। आज के पैनलिस्ट में आपके सामने रखती हूँ और फिर हम डिस्कशन के लिए इस फ्लोर को ओपन करेंगे। अमजद खान नियाजी साहब है मेरे साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सिटिंग MNA है। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी अगेन अरसा दराज के बाद रुमीना आलम साहिबा है मेरे साथ, रानुमा PMLN की सिटिंग MNA है। दोनों मेहमानों को मैं खुशामदीद कहूँगी। आई रियली वांटेड टू हैव पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बट अनफॉर्चुनेटली पार्टी कई मसरूफ़ है पार्टी, सो हम आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन नहीं ले पा रहे हैं। एनीवेज जी, अमजद नियाज़ी साहब आपसे मैं शो का आगाज़ करूंगी। जवाब तो मिल गया ना आपको कि कोई डील नहीं हो रही है, नून लीग से कोई डील नहीं हो रही है, नवाज शरीफ डील नहीं कर रहे हैं, डील नहीं हो रही है, नवाज शरीफ पर यकीन नहीं है, PMLN पर यकीन नहीं है, पाक फौज पर तो सर आपको यकीन है, तसल्ली हो गई सर आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीनिस, मैं सबसे पहले तो कहूँगा कि हमारा जो यकीन है वो अल्लाह पे है। दूसरा हमारा जो यकीन है वो इदारों पे है। तीसरा हमारा अवाम पे है। और इससे बड़ी मेरे ख्याल में कोई चीज़ हो ही नहीं सकती, क्योंकि बहुत सारे लोगों पे मेरे ख्याल में वो कहते हैं अरमानों पे औस पड़ गई है। और वो जो चीख चिल्ला रहे थे कि हमारी डील हो गई, हम तो नहीं कह रहे थे, लेकिन PMLN या कुछ और जो जमातें थी कि हमारी डील हुई है और हम यूं वापस आ रहे हैं और हम यूं केसों से बरी हो रहे हैं और हम बिल्कुल अगले जो प्राइम मिनिस्टर हैं जी वो कमिंग, बिल्कुल हर चीज तय तो हो के जनाब जो है कुर्सी मसनद इक़्तिदार पे बड़ा जमान हो रहे हैं। तो आज उनके लिए जो है वो मेरे ख्याल में उन्होंने एक बड़े वाज़े तौर पे जो है इदारों को, जो मैं समझता हूँ जिनकी क्वेश्चन मार्क करना चाहते थे, उनके हर लिहाज से उन्होंने बड़ी वजाहत से 2-3 बातें की हैं। अगर किसी की समझ में, उन्होंने कहा कि सबसे पहले हमें पता है कि इनके ये क्यों कर रहे हैं। दूसरी बात है कि इन स्पेकुलेशंस में ना पड़े तो बेहतर है। हाँ। जितना कम डिस्कस होगा, जितना हमें इस चीज में नहीं घसीटा जाएगा इन मामलात में, तो बेहतर रहेगा मुल्क और कौम के लिए। तो मेरे ख्याल में उन लोगों के लिए ये मैसेज काफ़ी है कि आप बस करें, जो एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे और लगाने पे तुले हुए थे कि जी मियाँ साहब जो है ना चक्की से बच जाएंगे। मियाँ साहब चक्की तो नहीं बचता। ठीक है अमजद भाई, लेकिन ये सारी बातें आप कह रहे हैं ना जो किन लोगों पर औस पड़ गई होगी, ये सारी बातें तो वजीर आजम साहब खुद ही कर रहे थे, इसीलिए तो फिर हम पूछने पे मजबूर थे। अब अल्लाह के बाद अमजद नियाज़ी साहब, आप लोगों को इदारों पर यकीन है जैसे आपने कहा, तो अब तो आपको यकीन आ गया ना। इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर की तो तसल्ली हुई है, इस बात का तो मुझे जवाब दे। हमें पहले भी हमें कोई डाउट नहीं था, और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे उन्होंने कहा कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे जा रहे हैं। हम एक दूसरे की चीज़ों को अंडरस्टैंड कर रहे हैं और उनके हिसाब से हम प्रोसीड भी कर रहे हैं। तो ये भी उन्होंने बता दिया, कोई ऐसी बात भी नहीं कि हमारे जी की सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो है वो कोई बेहतर नहीं है। इसके बारे में भी बड़ी वजाहत से उन्होंने कह दिया कि आपने ये नहीं सुना कि उन्होंने क्या बोला इकोनॉमी के ऊपर? उन्होंने कहा इकोनॉमी पे हम क्या बात करें, ये भी चीज जरा बीच में लगे हाथ तो शामिल कर लेना कि महंगाई के हवाले से जरा पाक फौज भी जो है जरा थोड़ी सी अटपटाई हुई है। आपने ये भी सुना ही होगा ना। देखिए बीनेश, इकोनॉमी जो हमें मिली, जिस तरीके के साथ हमने इसको लेके चल रहे हैं, ये अल्लाह ताला की ज़ात जानती है। और हमने पूरी कोशिश की है और कोशिश कर रहे हैं कि लुटी हुई, कटी हुई, फटी हुई इस जो है इकोनॉमी को हम सहारा दे सकें। हम मशकूर हैं अपने दोस्त ममालिक के, मशकूर हैं हम मतलब इस पाकिस्तानी अवाम के जो बाहर बैठी है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी की इस मुश्किल में उन्होंने इसको सहारा दिया। हाँ, कुछ लोग जो अभी भी मैं समझता हूँ अपने आप को नेल्सन मंडेला बना के बाहर बैठे, कम से कम जो लूट के ले गए ना दौलत दवाई के बहाने जो बाहर गए, कम से कम वो भी तो वापस आ जाए ना। आप चले अभी आज के दिन के लिए तो अमजद भाई ऑल ओके है ना, आप लोग के लिए भी गुड न्यूज आ गई, आपको तसल्ली भी मिल गई, तशफ़ी भी हो गई आपकी। अगर आपकी इजाजत हो तो रुमीना से सवाल कर लो। हमें आगे बढ़ने की इजाजत है, सवाल करने की इजाजत है। मेरी बात सुन लेना बीने, सुन लेना।
دیکھیں پہلے ہی تسلی تھی، اب بھی تسلی ہے، آگے بھی ہم دیکھو آگے بھی ایک یاد تسلی رکھنا ہوگی، ٹھیک ہے بینش، جی۔ ہمارا کوئی ذاتی وینڈیٹا نہیں ہے، اور جن لوگوں کا وینڈیٹا ہے نا اپنا پرسنل، تو وہ ان کے لیے مشکلات ہے۔ الحمدللہ ہمیں وہ کیا کہتے ہیں، ایک جو ہے نا وہ ہم اپنے کندھے پہ جو ہے نا وہ ایک سفید چادر لے کے پھر رہے ہیں، ہم آئے ہیں اسی طریقے کے ساتھ واپس جائیں گے۔ کل بھی ہاتھ صاف تھے، آج بھی ہاتھ صاف ہے، اور آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ ہاتھ صاف ہوں گے۔ امجد جہاں سے ہم جائیں گے بھائی نہ قوم کو کرے کچھ ایسی دے کے بات، جائیں گے، نہ کچھ کرے لے ایسی کے نہیں بات، جائیں گے، پتہ نہیں کتنے بزنسز کچھ انکریز لے ہو گئے ہیں، کے پرائم نہیں جائیں منسٹر گے، صاحب کے ان لوٹ کا کے ٹیکس نہیں کہاں سے جائیں کہاں گے۔ چلا گیا، غریبوں سفید چادر آپ لے کر آئے تھے، اب چادروں کے بزنس میرے ہو رہے ہیں بات سن لو بھائی۔ نا، غریبوں کا خون نہیں چوسیں گے، سر لے کر آپ ایک چادر ہی آئے تھے، لیکن اب پتہ نہیں کتنی چادریں ہو گئی ہیں آپ لوگوں کی، تو نہ کیا کرے ایسی بات باتیں۔ سن لینا، رومینہ کی نہ سنوں سر، آپ ڈیبیٹ کر لیں، آپ کرتی اسی ہوں پہ ڈیبیٹ سر، کر لیں۔ کرتی ہوں واپس آتی ہوں سر، رومینہ سے ایک بٹ تو لے لیں سر، پی ایم ایل این کو بولنے کا حق دے دیں، پی ایم ایل این کو بولنے کا حق دے دیں۔ رومینہ عالم صاحبہ السلام علیکم۔ صحیح بات ہے، صحیح بات ہے، بہت بہت آپ کو خوش آمدید بھی کہوں گی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا بھی، مبارکباد بھی آپ میری ایکسیپٹ کیجئے، کیونکہ آج کا وہ دن ہے کہ حکومت اور اپوزیشن دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہے۔ جہاں جو حکومت ہے، امجد نیازی صاحب بہت زیادہ خوش ہو رہے ہیں کہ بھی سول ملٹری تعلقات انٹیکٹ ہے، وہیں پہ جو اپوزیشن ہے، اوہ سر سوال تو کرنے دینا، تسی ایک منظر ذرا صبر کرو۔ تو رومینہ خورشید عالم صاحبہ آپ اس بات پہ خوش ہو رہے ہوں گے کہ بھائی بتا دیا انہوں نے کہ نواز شریف کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی ہے، تو اٹس اے ون ون سچویشن فار بوتھ آف یو پیپل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بینش، سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کے اپنے پروگرام میں مدعو کیا آپ نے۔ دوسری بات یہ کہ بے شک تمام جو لوگ ہیں اللہ کو ماننے والے، ہم بھی انہی کی طرح بے شک اللہ پہ یقین بھی رکھتے ہیں، ایمان بھی ہے، اعتقاد بھی ہے، اور جہاں تک ہے نا کہ یقین رکھنا اداروں پر، اس پہ تو وہ تو ظاہر ہے اس ملک کے تمام اداروں پر سب کو یقین ہے، کبھی کچھ اچھا کہیں کچھ غلط، کہیں کچھ کھٹا کہیں میٹھا چلتا رہتا ہے، لیکن میرے خیال میں آج کا جو مبارکباد کا دن ہے وہ یہ ان لوگوں کے لیے پتہ نہیں مبارکباد ہے، کیونکہ امجد صاحب کو میں ذاتی طور پر ظاہر ہے میرے کولیگ بھی ہیں، میں آئی نو ہم ویل کہ بڑے پازیٹیو بھی رہتے ہیں، اچھے بھی رہتے ہیں اور کام بھی رہتے ہیں، لیکن دیکھیں آپ نے میجورٹی ٹاک شوز اٹھا کے دیکھ لیں، وزیر اعظم جو عمران خان نیازی صاحب ہیں ان کا اپنا بیان اٹھا کے دیکھ لیں، اور جتنے بھی ان کے منسٹرز ہیں ان کو اٹھا کے دیکھ لیں، ان کی ایک ہی بات ہوتی تھی اور وہ یہی کہتے تھے، برملا وہ یہی کہتے تھے کہ ہم جو ہے ڈیل اور ڈھیل نہیں ہوگی، ڈیل اور ڈھیل نہیں ہوگی، ڈیل اور ڈھیل نہیں ہوگی۔ تو آج میرے خیال میں ان کو ایک بڑا اچھا مؤثر تسلی بخش اور تشفی بخش جو ہے وہ جواب مل گیا کہ ڈیل ہم نے تو کبھی مانگی نہیں، اور یہی بات کہ پی ایم ایل این کے ایک ایک ورکر نے، سینئر لیڈرشپ نے، جتنے لوگ بھی آتے ہیں ان سب نے یہی کہا کہ نہ ہم نے کوئی ڈیل کی، نہ کہیں مانگی، نہ کسی سے ڈیل مانگی، اور دینی کس نے ہے، یا اگر حکومت وقت بیان اپنا کرتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم لوگوں کو جہاں تک بات ہے کہ بڑے میاں صاحب کی، شہباز صاحب کی، ہماری پارٹی کے جتنے تمام لوگ ہیں، ہم سب لوگ ایک ہی پیج کے اوپر ہیں، اور ہم نے کہیں پر بھی کسی چیز سے اپنی جو ہماری ایک ویژن ہے ہماری لیڈرشپ کا، ہم سب اس کے ساتھ ہیں، اور میرے خیال میں آج جو جواب ان لوگوں کو ملا ہے، جو ہمارے لیے پروپیگنڈے کر رہے تھے ان کو خود جواب مل گیا، اور یہ تو سوال جو ہے مریم جیسے بینش جیسے آپ نے کہا کہ یہ سوال جو ہے مبارکباد یا ون ون والی بات، تو میرے خیال میں یہ سوال تو ان کی طرف جاتا ہے کہ یہ اس سوال کا جواب دیں، اب یہ جواب دیں اس سوال کے کہ یہ لوگ جو چلے نیازی صاحب نہیں، امجد صاحب نہیں کہتے، تو جو باقی ان کے لوگ چیخ چیخ کے گلے پھاڑ پھاڑ کے اور پتہ نہیں کون کون سے لوازمات لگا کے کہتے تھے، وہ اب اس چیز کا جواب دیں نا۔ اچھا رومینہ، آپ اس کو اپنی جیت سمجھ رہی ہیں، آپ یہ سمجھ رہی ہیں کہ ایک اچھا موقع ہے پی ایم ایل این کے لیے، ہم بھی اس کو ایسے ہی دیکھ رہے ہیں کہ obviously دونوں کے لیے، میں تو خیر کہہ رہی ہوں دونوں کے لیے، نہیں مجھے ایک منٹ سوال کرنے دیجئے، کیا ایسا نہیں ہو سکتا تھا، بلکہ اچھا ہوتا کہ اگر مریم نواز صاحبہ ٹویٹر پہ ہی صحیح شکریہ ادا کر دیتی پاک فوج کا کہ بھئی زبردست، آج انہوں نے ایک مفصل جواب دے کر کے ان تمام ریومرز کو ڈائی آؤٹ کر دیا، اور ساتھ ہی ساتھ میں اجازت چاہوں گی کہ آپ تھوڑی سی میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گی کہ جو ابھی امجد نیازی صاحب نے کہا، ان سے نا آپ کو کلیرٹی سیکھنی چاہیے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ ان میں کتنی کلیرٹی ہے، اللہ کے بعد اداروں پر ان کو کتنا اعتماد ہے، عوام پر بعد میں اعتماد ہے، ان کی آپ کلیرٹی چیک کریں۔
बीइंग अ पॉलिटिशियन जो है बीनिश, मैं एक बात बड़ी वाज़ेह करना चाहती हूँ। बेशक अल्लाह की ज़ात के अलावा तो हम किसी पे भी एतबार नहीं कर सकते, क्योंकि रब की ज़ात वो है, वो जिसको चाहे अर्श पे बिठा दे, जिसको चाहे वो फर्श पे ले आए। और अवाम जो है, अवाम रिफ्लेक्शन है, अवाम जो है वो आपकी आवाज़ है, ठीक है। अवाम जो कहती है, वो महसूस करती है, चाहे वो कोई इदारा हो, चाहे वो पॉलिटिशियंस हो, क्योंकि हम जो पार्लियामेंट में आते हैं, हम जो सियासी जमातें हैं, हम किसको रिप्रेजेंट करते हैं? हम अवाम को रिप्रेजेंट करते हैं, हम अवाम की आवाज़ हैं। तो जहाँ तक बात है ना औस पड़ जाए, और क्लैरिटी की आप जहाँ तक बिनी साहबा बात करिए ना, तो क्लैरिटी मैं इनसे क्या सीखूं? मैंने तो कितनी दफ़ा कहा है कि इनको चाहिए कि अपनी 34-35 और पता नहीं कितनी वजारतें और कितने SAPM और पता नहीं कौन कौन से जो फर्द बिठाए हुए हैं, इनको चाहिए एक वजारत और इंट्रोड्यूस करवाएं, और वो वजारत है यू टर्न की, क्योंकि आपको पता है ये तो मास्टर्स हैं यू टर्न के। और इन्होंने तो कहा है कि यू टर्न जो है वो तो बड़ा एक उसको बड़ा लीगलाइज और बड़ा अच्छा कहे कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको बाज़-औक़ात यू टर्न लेने पड़ते हैं। तो आप देखिए ना, जो लोग कहते थे कि ये लोग डील कर रहे हैं, आज अब वो कहेंगे कि नहीं, अच्छा वो हम ये नहीं, हम तो ये कह रहे थे। औस पड़ गई, औस कहाँ पे पड़ गई भाई? मुझे लगता है सैलाब आ गया होगा इनके उन लोगों पर कि किस दुख में ये जो लोग शामिल आ गए। और दूसरी बात मैं एक और कहना चाहूँगी कि मेरे कुलीग जो है उन्होंने कहा कि जो गरीबों का खून चूसते थे, और ये वो हम पे तो ऐसे कई इल्ज़ाम हैं, लेकिन अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, अब तो लगता है खून रहेगा तो कोई चूसेगा ना। अब तो वही बात होगी कि ना रहेगा गरीब और ना ही गुर्बत होगी, और ना, क्योंकि जाहिर है यहाँ तो अमीर तरीन, उनके आपने खुद देखा कि कितने लोग जो है वो अमीर तरीन होते गए, और क्या क्या हशर और क्या हालात हो रहे हैं, और किस तरह जो है वो गरीब जो है वो दवाई लेनी भी उसके लिए अजाब बन गई है। ठीक है जी, एक ब्रेक लेना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो इस बारे में ज़रूर जिक्र करेंगे कि वज़ीर आज़म हाउस की कारें बेचने वाले वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो पंजाब में वुज़रा की अयाशियों पर आखिर खामोश क्यों हैं, कौन सी हैं वो अयाशियाँ, वो भी आपको बताएंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आज के सीधी बात जोन में मेरे साथ बने हुए हैं जी अमजद खान न्याजी साहब हैं, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सिटिंग MNA हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। रुमीना खुर्शीद आलम साहिबा हैं, रहनुमा है PMLN से, सिटिंग ऑन द अपोजिशन बेंचेस, वंस अगेन द सिटिंग MNA। दोनों मेहमानों को खुशामदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने से पहले। वो जो ब्रेक पर जाने से पहले मैं बात करके गई थी ना, टीज़र आपको दे करके गई थी कि भाई पंजाब में इतनी ज़्यादा अयाशियाँ हो रही हैं, जो पंजाब के वुज़रा हैं उनके लिए नई गाड़ियाँ खरीदी जा रही हैं, वो भी 1-2 करोड़ रुपये की नहीं, पूरे के पूरे 21 करोड़ रुपये की। इसके ऊपर मोहतरम प्राइम मिनिस्टर की नजर क्यों नहीं जा रही? ये वो स्टोरी है जिसके ऊपर सीधी बात की टीम, मैं खुद, हम लोग 2 से 3 शोज़ कर चुके हैं। आज हम ये चौथे शो में इस बारे में बात कर रहे हैं। और इससे पहले जब हम शोज़ करते थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जब नुमाइंदे आते थे और उनसे सवाल पूछा जाता था कि इतनी महंगाई के बावजूद, इतनी ज़्यादा मुश्किलात के बावजूद हम IMF से कर्जा लेकर के अपना किचन चला रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर पंजाब में वुज़रा के लिए 1800 सीसी गाड़ियों खरीदने की प्लानिंग की जा रही है, 21 करोड़ रुपए का बजट अलॉट किया जा रहा है, तो ऐसा क्यों? तो हमें उस टाइम पर किस तनकीद का सामना करना पड़ता था, आप वो पहले देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ, 51 काबीना के हिसाब से आप नई गाड़ियाँ ले रहे हैं और लगभग बजट है 21 करोड़ रुपए का, ये भी कम लग रहा है क्या? जवाब में मैं सिर्फ एक शेर ही कह सकती हूँ, दोपहर तक बिक गया बाजार का हर झूठ, और मैं एक सच को लेकर शाम तक बैठा रहा। पहली तो बात है कि ये जो गाड़ियों वाली बात थी, इस बात के ऊपर हम ये बता चुके हैं कि हम एक भी नई गाड़ी नहीं खरीद रहे हैं। ये मैं आपको फैक्ट्स के साथ बता रही हूँ कि कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए। जी अमजद खान न्याजी साहब, जो ऐसा काम नहीं होना था, कभी नहीं होना था, वो हो गया है। मैं मुबारकबाद दूं कि अफसोस करूं, मुझे बताइए। वैसे आलिया से मेरे अच्छे ताल्लुकात हैं, आपकी भी कॉलीग हैं। ये क्लिप मैं आलिया हमजा साहिबा से भी शेयर करूंगी। आपने तो लाइव शो में देख लिया, मुझे बताइए ये क्या हो रहा है? बीनिश, सबसे पहले तो मैं अपनी कुलीग के लिए कहूंगा कि सादगी पे कोई न मर जाए। हाँ, तो पहली तो ये मैं कहना चाहूंगा। दूसरी बात ये है कि आलिया के लिए कि रुमीना के लिए? ये रुमीना के लिए था। अच्छा। ओ, मुझे लगा शायद आलिया ने कोई बड़ा क्लेम कर दिया था शो में। चलिए, ये तो मानने के साथ वो समझ गई है कि मैंने क्या कहा है, कि अब क्या कहें, चूंकि रुमीना बहन के साथ एक अच्छे रिलेशंस हैं, बहनों वाले, बहन भाई वाले, तो इनको पता है कि कौन क्या करता रहा है और कितनी मिन्नतें और कितने जो है वो तलवे चाटे गए हैं। तो ये अलग बात है कि आप कहें कि नहीं हमारी दाल गली,
تو آگے کی طرف چلتے ہیں. بات یہ ہے کہ آپ نے ایک کلپ چلایا. This is اب wrong. دیکھو پنجاب گورنمنٹ کا مجھے نہیں بلا سچی بات کروں، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ رولز میں ہے کہ گاڑی کو ایک اس کا اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے، اور اس ٹائم کے بعد اگر وہ اس سے اوور چل گئی ہو یا اس کی جو کنڈیشن ہے وہ اتنی اچھی نہ رہی ہو تو اس کو ریپلیس کیا جاتا ہے. یہ گورنمنٹس کے رولز ہیں. اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ کیا ان رولز کو فالو کیا جا رہا ہے یا رول کی وائلیشن کی جا رہی ہے. اگر تو رولز کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے تو پھر بالکل اس کو میں بھی کنڈیم کروں گا. اگر رولز کو فالو کیا جا رہا ہے اور اس میں کوئی رول ریگولیشنز میں جو ہے وہ غلطی نہیں ہے اور ایز پر جو ہے رولز یہ چیزیں خریدی جا رہی ہیں، امجد بھائی، کیونکہ ہر عمران چیز خان کے ایک صاحب نے ٹائم ہے. پرائم آپ بھی منسٹر بنتے ہی پرائم منسٹر ہاؤس کی گاڑیاں کیوں بیچی تھیں؟ مجھے یہ بتائیے. دیکھیں اس کی جو ایشو تھا نا، پرائم منسٹر ہاؤس پہ جو گاڑیاں تھی وہ جو اخراجات تھے، جو میں سمجھتا ہوں نان ڈیولپمنٹ بجٹ تھا، اس کو کم کیا گیا ہے، اس کو بڑھایا نہیں گیا تھا. ابھی بھی اداروں کے اندر ہسٹیرٹی میئرز لیے گئے. ایون نیشنل اسمبلی نے لاسٹ 2-3 ایئرز میں ہر سال تقریباً 1 بلین امجد سے بھائی، اوپر جو اگر ہے آج عمران خان رقم صاحب واپس کی ہے. اپوزیشن میں ہوتے نا امجد بھائی، یہ آپ بھی جانتے ہیں، آپ اچھے سے جانتے ہیں کہ اگر عمران خان آج اپوزیشن میں ہوتے اور یہ کام وقت میں بیٹھے حکمران نواز شریف نے کیا ہوتا تو عمران خان آپ کو پتہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کس کے باپ کا پیسہ ہے جس کی وجہ سے آپ یہ نئی گاڑیاں خرید رہے ہیں. 21 کروڑ روپے عوام کے قومی خزانے سے نکل. سر وہ کہہ چکے ہیں عمران خان صاحب، وہ بالکل کہہ چکے ہیں، اٹس آن ریکارڈ. بس بینیش، اگر دیکھو اگر آپ نے ہر ایک چیز کو کریٹیسزم کے طور پہ لینا ہے یا تنقیدی نگاہ سے دیکھنا ہے تو آپ کی مرضی ہے. ادروائز خان صاحب بہت پازیٹیو آدمی ہے، اور خان صاحب کی جو شخصیت ہے نا، یا تو آپ نے سمجھی نہیں ہے یا آپ نے ان کے متعلق جو ہے اپنی ریسرچ نہیں کی، یا ملے آپ کو بہت کم ہے. اگر آپ، چونکہ انسان کا جو ہے نا وہ جب تک وہاں نہ پڑے، جب آپ اسے ملے نا، جب آپ امجد ان بھائی، کے ہاں، ساتھ جو وزیر بیٹھے اعظم اٹھے نا بننے کے تو بعد لازمی نہیں بات ملے، ہے. پر وزیر اعظم بننے سے پہلے بہت دفعہ ملے ہیں، لیکن جب وزیر اعظم بن گئے تو اس کے بعد نہیں ملے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، عمران خان بحیثیت وزیر اعظم کو ہم پرسنلی نہیں ملے ہیں. مجھے ذرا رومینہ کے پاس جانا ہے. رومینہ خورشید عالم صاحبہ، میری آج کی ٹیگ لائن اس ٹاپک کے لیے پتہ کیا تھی؟ میں کیونکہ اسٹوری کو کافی ٹائم سے فالو کر رہی ہوں تو میں نے اس کی ٹیگ لائن رکھی کہ جی وزیر اعظم ہاؤس کی کاریں بیچنے والے وزیر اعظم عمران خان پنجاب کے وزراء کی عیاشیوں پر خاموش کیوں ہیں. میں یہی ٹیگ لائن آپ پر جوڑنا چاہوں گی، صرف وزیر اعظم عمران خان نکال کے یہاں پر اپوزیشن یا اپوزیشن لیڈر ڈالنا چاہوں گی. جب میں نے پہلے یہ شو کیا، عالیہ حمزہ تھی، ہنا پرویز بٹ صاحبہ تھی، اپوزیشن کو کچھ نہیں پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. میں نے ان کو بتایا بھی، لیکن پن ڈراپ سائلنس. آپ کو آج بھی کچھ نہیں پتا یا پھر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کیا ہو رہا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ دیکھیں، آپ کے جس ٹاک شو میں اگر ہنا آئیں تو میں تو ظاہر ہے ان کے بہاف پہ بات نہیں کر سکتی. جہاں تک میری بات ہے یا اپوزیشن ہماری سب کی بات ہے، یہ ایک لمحہ فکریہ تھا، ہے اور اب بھی ہے. کیونکہ اس ٹائم پہ جب گاڑیاں بیچی گئیں تو کہا گیا کہ ہم تو آسٹری میئرز اتنے لیں گے، پانی بند کر دیا، چائے بند کر دی، پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہو گیا. بڑے کچھ ہوا، ہم نے بڑے ڈرامے دیکھے. لیکن پنجاب پہ جہاں تک اپوزیشن کی بات ہے، اپوزیشن کہیں چپ نہیں ہے. بینش، اپوزیشن نے برملا باتیں بھی کیا. آپ مجھے بتائیں، سب سے بڑا فورم ہوتا ہے پارلیمنٹ کا فورم. پارلیمنٹ کے فورم کے اوپر آپ اپنی آواز اٹھاتے ہیں، پارلیمنٹ کے فورم کے اوپر آپ کوشچنز کرتے ہیں. اب ہم کیا کریں جب کوشچنز کے جواب ہی نہیں آتے؟ وہاں پر کیا بات کریں جب حکومت اپنا کورم نہیں پورا کر سکتی؟ اور رہ گئی پنجاب کی بات، تو پنجاب پہ تو ان کے ہاتھ پاؤں سب کچھ بندہ ہوا ہے وزیر اعظم صاحب کا، کیونکہ وہ وسیم اکرم پلس ہیں. ایسے پلس کو پھر گاڑی بھی تو ہائی سپیڈ پلس چاہیے. اور عالیہ حمزہ صاحبہ کی جو بات ہے وہ میرے خیال میں پچھلے 1-2 پروگرام میں بھی جو بات ہوئی وہ آپ بھی جانتی ہیں. اور مطلب آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کمنٹ آن اینی ون کہ شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار ہونا جو ہے نا وہ بھی کئی دفعہ نقصان دے دیتا ہے آپ کی اپنی جماعت کو. کیونکہ آپ جب ضرورت سے زیادہ جب آپ کو ایک بات کا نو ہاؤ نہیں ہوتی تو پھر بعد میں آپ جب جواب دینا پڑتا ہے یا وہ بعد میں جب بات چلتی ہے تو پھر ظاہر ہے وہ سب کے لیے شرمندگی کا باعث ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ میرے جو آنریبل کولیگ ہیں انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب بہت پازیٹیو ہیں، اتنے پازیٹیو ہیں کہ ملک سے کرونا پازیٹیو ہی نہیں جا رہا ہے. اللہ ہی رحم کرے اس ملک کے حال پہ. دوسری بات انہوں نے کہا کہ ریسرچ کی بات، وہ واقعی ریسرچ کے قابل ہیں.
وہ واقعی ہی بینش ریسرچ کے قابل ہیں کہ جن کے آنے کے بعد ملک کا کیا حال ہو چکا ہے ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طریقے کے ساتھ وہ کرتے وہی ہیں جس کو وہ پہلے کہہ دیتے ہیں نا. میں تو اب اس بات کے لیے ڈرتی ہوں اور اللہ سے کہتی ہوں یا اللہ اس ملک پہ رحم کر, کیونکہ عمران خان جب کہتے ہیں کہ میں یہ نہیں کروں گا اس کے کچھ عرصے بعد اس کو کمال کرتی ہے روبینہ. 1 کروڑ روپیہ انہوں نے ٹیکس دیا, سب سے زیادہ ٹیکس انہوں نے دیا سارے پالیٹیشنز میں سے, اور آپ کہہ رہی ہیں کہ جی کمال کرتے ہیں عمران خان. واقعی کمال کرتے ہیں. بتایا نا انہوں نے جائیداد بیچی. آج فواد چودھری صاحب نے بتایا انہوں نے اپنی کوئی پراپرٹی بیچی. ہاں وہ الگ بات ہے کہ یہ نہیں بتایا کہ کون سی پراپرٹی بیچی, لیکن پراپرٹی بیچ کر کے ان کے پاس پیسے آ گئے اس لیے انہوں نے ٹیکس دیا. مجھے بریک لینے دیں اس چیز کو نا. بریک کے بعد آ کر کے ہم اس کو بالکل ریزیوم کریں گے ڈسکشن کو. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. The panelists will be with us. We'll resume shortly. ویلکم بیک جی. فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے ود امجد خان نیازی پاکستان تحریک انصاف سے, رومینہ خورشید عالم فرام PMLN. امجد خان نیازی صاحب, فواد چودھری صاحب نے آج ہمیں بتایا, بہت سے لوگوں کی تسلی کرائی, آئی ایم شیور اپوزیشن کی بھی کرائی ہوگی, جب وہ یہ بتا رہے تھے کہ وہ جس چیز کو ہم اپریشیٹ کر رہے تھے, کل بھی کیا, پرسوں بھی میں نے اپنے شو میں کیا, کہ وزیر اعظم پاکستان کا وہ 1 کروڑ روپے ٹیکس دے رہا ہے, لیکن پوچھا جا رہا تھا ابھی رومینہ نے بھی پوچھا کہ کس کام پر, تو فواد چودھری صاحب نے بتایا ہمیں آ کے کہ کوئی خان صاحب نے اپنی کوئی پراپرٹی بیچی ہے, لیکن کون سی پراپرٹی بیچی ہے یہ ان کو پتا نہیں ہے. کیا اتنی زیادہ پراپرٹیز ہیں کہ کون سی پراپرٹی بیچی ہے اور اس کے کتنے پیسے آئے کہ 1 کروڑ روپے انہوں نے ٹیکس دے دیا, معلوم نہیں ہے سر. اس معاملے سے تو ذرا تھوڑی روشنی ڈالیں. سب سے پہلے تو بینش آپ کو گورنمنٹ کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ اور کابینہ کو کہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہوا کہ تمام پارلیمنٹیرینز کی, گورنمنٹ آفیشلز کی جو ٹیکس ڈائریکٹری ہے وہ جو ہے وہ اوپن کی جائے, اور جتنی بھی ان کی سٹیٹمنٹ ہے, ویل سٹیٹمنٹ ہے, وہ ساری جو ہے پبلک کی جائیں. میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا کام ہے. سیکنڈلی آپ نے ایک بالکل اچھا سوال کیا ہے. دیکھیں حکومت اور اپوزیشن کے پاس کیا ہے, ان کے پاس جو ہے اکاؤنٹ کمیٹی ہے, پبلک اکاؤنٹ کمیٹی ہے. اس میں اگر ان کو کوئی ڈاؤٹ ہے, دیکھیں کوئی بھی جب ٹیکس آپ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں نا تو آپ اپنی آمدن بھی لکھتے ہیں, آپ اپنے اخراجات بھی لکھتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو جو کچھ آپ کے اوپر ٹیکس لگا ہوتا ہے وہ آپ شو کرتے ہیں یا لگاتی ہے, جو بھی گورنمنٹ کا جو ہوتا ہے, اس کے بعد آپ کی آمدن بچ جاتی ہے. تو کسی کو اگر ڈاؤٹ ہے خان صاحب کی آمدن اور اخراجات پہ تو چیک کر لے گورنمنٹ کے پاس, اور اپوزیشن کے پاس تو گین تو اپوزیشن کے پاس ہے. دوسرا آپ کی عرض کروں کہ خان صاحب کو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہے. خان صاحب کوئی ایسے نہیں آگے ہوا میں, اللہ تعالیٰ نے ان کو دیکھا, ان کو والدہ کی طرف سے, ان کو والد کی طرف سے, پھر خان صاحب نے خود اس زمانے میں, خان صاحب پینٹ ہاؤس میں رہتے تھے جب وہ کرکٹ کھیلتے تھے, جب لوگوں کو پینٹ ہاؤس کا بھی نہیں پتا تھا کہ پینٹ ہاؤس ہوتا کیا ہے, ٹھیک ہے نا جی. اور لنڈن میں وہ الحمدللہ وہ ایک لگژری لائف گزارتے تھے. اللہ نے بہت اچھا امجد نیازی صاحب وزیر اعظم بننے سے پہلے عمران خان صاحب نا 2 لاکھ روپے ٹیکس دیتے تھے. سن لینا ابھی سے آپ پتہ ہے میں نے پہلے کہا سر برکت تو وزیر اعظم بننے کے بعد, نہیں سر میں سے فیکٹ چیک دے رہی ہوں کہ برکت تو وزیر اعظم بننے کے بعد پڑی ان کے کام میں. جی آپ کیری آن کریں سر. میری بات سن لینا, آپ کے پاس ان کا آ گئی ہے نا, آپ ان کی سٹیٹمنٹ دیکھ لیں. اگر کہیں پہ آپ کو لگتا ہے کہ ان میں کوئی ڈاؤٹ ہے تو آپ چیلنج کر دیں. اللہ خیر صلاح, ٹھیک ہے نا. کسی کو شک ہے تو دیکھ لے, لیکن اللہ تعالیٰ کریم ہے بے شک, کیونکہ مجھے یقین ہے اور میرا لیڈر ایماندار ہے, اور اس نے ایک ایک اپنی آمدنی اور ایک ایک جائیداد جو ہے وہ قوم کے سامنے رکھی ہے. یہ بھی تو دیکھے نا, یہ فرسٹ ٹائم ہسٹری میں ہوا ہے, اس سے پہلے کسی نے. اب میں یہ بھی آپ کے توسط سے یہ پوچھوں گا, جو ہمارے نیلسن منڈیلا ہے اور جو ہمارے TT کے جو لیڈر ہیں, تو ان کو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کاش ان کی اتنی بڑی جائیدادیں ہیں اور انہوں نے ٹیکس تو خان صاحب سے بہت کم دیے, تو یہ بھی تو آپ کو سوال کرنا چاہیے نا کہ پوچھ لیتے ہیں. جی رومینہ خورشید عالم صاحبہ جواب دیجئے, اپنے لیڈران کا جواب دیجئے. اوکے سر, آخری کامنٹس رومینہ سے. میں بالکل دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کیسی زندگی گزاری ہے. وہ تو آج بھی خبروں کی زینت, اور پرانی خبریں اٹھا کے دیکھیں تو کون زینت جو ہے وہ نظر آئی جاتی ہے, مطلب خبروں کی زینت. میں کوئی انڈین سٹار زینت امان کی بات نہیں کر رہی, میں ویسے بات کر رہی ہوں.
दूसरी बात जो सी है ना वो ये कि आपने कहा फवाद चौधरी ने तसल्ली करा दी होगी, उस बंदे को पहले पूछे अपनी उनकी कहाँ तक तसल्ली पहुंची है कि अब उन्होंने नेक्स्ट टारगेट किसको रखा है, कहाँ जाना है, क्या करना है। इसलिए उनकी बात को तो मैं सीरियस ही नहीं लेती, क्योंकि जो किसी का क्या होता है ना, कोई किसी एक का हो जाए, नहीं मैंने बीच में नहीं, मुझे किसी की तसल्ली, अल्हम्दुलिल्लाह हमें किसी से तसल्ली चाहिए ही नहीं। मेरा ईमान, मेरा यकीन जो है वो अपने रब पे है। और अब जहां तक आपने कहा कि आपका लीडर कितना कोई ईमानदार है वो तो नजर ही आ रहा है, उनकी तसल्ली हम करा देंगे। मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया था, तो अब ना करें, आप तसल्लियां पहले अपनी जमात के अंदर तो करा लें। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। आज के लिए दोनों मेहमानों को बहुत शुक्रिया, इस दुआ इस उम्मीद के साथ कि जो भी हो पाकिस्तान के लिए बेहतरीन हो। इंशाअल्लाह ताला सब कुछ ठीक रहा। I'll see you on Monday. Look after yourself. फीडबैक जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।